अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद दानिश और मैं हूं महमबाद। आगाज इस खबर के साथ के स्कूलों में मौसम सरमा की छुट्टियों में इजाफा कर दिया गया है। 9 जनवरी तक मौसम सरमा की छुट्टियों का ऐलान कर दिया गया है। अहम खबर से आपको आगाह करें कि स्कूल्स में मौसम सरमा की छुट्टियों में अब इजाफा कर दिया गया है। 9 जनवरी तक मौसम सरमा की छुट्टियों का बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया गया है और इस हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। आपको बताते चलें कि 9 जनवरी तक मौसम सरमा की छुट्टियों का बाकायदा तौर पर अब ऐलान कर दिया गया है। स्कूलों में मौसम सरमा की छुट्टियों में इजाफा कर दिया गया। आगे बढ़ते हैं, इलेक्शन की गहमा गहमी की बात कर लेते हैं। लाहौर की हल्का NA 122 से बानी PTI के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मियां नसीर ने कागजात नामजदगी पर एतराज़ किया था। मियां वाली में बानी PTI के कागजात नामजदगी भी मुस्तरद हो गए हैं। लाहौर में NA 130 से नवाज शरीफ के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए हैं। NA 123 से लाहौर का जो हल्का है शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी भी मंजूर हो गए हैं। लाहौर के हल्का NA 130 से यास्मीन राशिद के कागजात नामजदगी भी मुस्तरद कर दिए गए हैं। लाहौर का हल्का है NA 117 जहां से अबरारुल हक के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए हैं। और पेशावर के हल्के NA 4 की बात की जाए तो मुराद सईद की कागजात नामजदगी भी मुस्तरद कर दिए गए हैं। उधर पेशावर में मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अमीर मकाम और सरदार महताब के कागजात भी मंजूर कर लिए गए हैं। पेशावर से ही मौलाना फजलुर रहमान, अकरम दुरानी, असद महमूद और जाहिद दुरानी के कागजात नामजदगी भी मंजूर हो गए हैं। पेशावर से परवेज खटक, महमूद खान, जियाउल्लाह बंगश के कागजात भी मंजूर कर लिए गए हैं। उधर फैसलाबाद के हल्के NA 100 की बात की जाए तो राना सनाउल्लाह के कागजात नामजदगी भी मंजूर हो गए हैं। राना सनाउल्लाह के मुकाबले में तहरीक इंसाफ के रहनुमा निसार जट के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए हैं। कायद नून लीग नवाज शरीफ कहते हैं कि अपने दौर इक़्तिदार में सिर्फ मुल्क और कौम की खिदमत को तरजीह दी और ये सब पार्टी कारकुनों और दरीना साथियों की वजह से मुमकिन हुआ। उनकी जानिब से मजीद कहा गया है कि बिजली की लोड शेडिंग खत्म की, तरक्याती मंसूबे दिए, इत्तेहादी हुकूमत ने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। सब मिलकर मुल्क को मुश्किल हालात से निकालेंगे। शहबाज शरीफ ने कभी मायूस नहीं किया है। उनकी जानिब से मजीद क्या कहा गया है आप भी देखिए। बिजली जो हमने 4 सालों में जो ख़त्म की है लोड शेडिंग, ये अगर आपका ताउन ना होता तो ये मुमकिन नहीं था। और उसमें आपने बहुत ज़्यादा अल्लाह के फजल करम से आपने जो है वो मेरी भी मदद की और हुकूमत की भी मदद की और दिन रात एक करके आपने ये प्रोजेक्ट्स मुकम्मल करवाए। ये कोई मामूली बात नहीं है। ये एक ही खिदमत आपकी जो है ना वो बहुत बड़ी खिदमत है कि जिसका कोई और दूसरा कोई को कहते हैं मुतबादिल नहीं है। आपने मुश्किल हालात का भी बहुत सब्र के साथ, हिम्मत के साथ और रजवामर्दी के साथ मुकाबला किया। ये जो पिछला 1-1.5 साल की जो आपकी हुकूमत थी ये तो अपना बहुत सारे लोग कहते हैं जी कि ये नहीं लेनी चाहिए थी, लेकिन ये ना लेने के भी ज़रा कभी आप सोचेंगे या कभी उस पर बात होगी कि क्या असरात पाकिस्तान पर मुरतब हो सकते थे, वो शायद उसका किसी को वहम गुमान भी नहीं होगा। और चीफ ऑर्गेनाइजर नून लीग मरियम नवाज कहती हैं कि मैंने कभी सियासत में आने का सोचा नहीं था। 2011 में पार्टी की ज़रूरत के तहत सियासत में आई, कभी किसी ओहदे और टिकट की तवक्को नहीं की। ये भी कहा कि नवाज शरीफ के खिलाफ झूठे केसेस ख़त्म होने पर मेरी जिम्मेदारी पूरी हो गई। 2011 से अब तक किसी इलेक्शन में हिस्सा नहीं लिया। नून लीग तमाम सियासी जमातों से हट कर है। वो पार्टी के पार्लिमानी बोर्ड के इजलास से मुखातिब थे। कभी मैंने सोचा नहीं था कि मैं सियासत में आऊँगी, लेकिन 2011 में जब जमात को हेल्पिंग हैंड्स की ज़रूरत पड़ी तो मुझे भी एक सोशल मीडिया की ज़िम्मेदारी से मेरा आगाज़ हुआ। और उसके बाद जब अल्लाह ताला ने मियां साहब को प्राइम मिनिस्टर बनाया 3री दफ़ा, तो वहाँ पर भी इनको मीडिया के हवाले से कुछ मदद की ज़रूरत पड़ी तो इन्होंने मुझे टास्क दिया। और उसके बाद जो 2017 में जब पनामा आ गया और एक साजिश शुरू हो गई तो फिर मेरे पास कोई चॉइस नहीं थी। मुझे लगा कि आपके साथ जुल्म हुआ है, आपके साथ ज़्यादती हुई है, तो फिर मुझसे रहा नहीं गया। मेरे पास फिर कोई और चॉइस नहीं थी, तो फिर मैं निकल आई मैदान में। और उसके बाद जब ये झूठे केसेस वगैरह ख़त्म हो गए तो मैंने दिल में सोचा कि आज मेरी जो मुझे लगता है कि मेरी ज़िम्मेदारी पूरी हो गई है। इसके बाद मैं अगर खुशी से अपनी वालदा की तरह जिन्होंने दिन रात एक किया आपकी रिहाई के लिए, इस मुल्क में जमहूरियत को वापस लाने के लिए, लेकिन जिस दिन आप वापस सियासत में आए वो आराम से घर चली गई।
اس سے بڑی مثال میرے لیے کوئی نہیں تھی. اور مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کہتے ہیں کہ 8 فروری کو فیصلہ کرنا ہے کہ کون تخریب کار ہے اور کون پاکستان کا معمار. ووٹ ڈالتے وقت لیڈر کا ماضی دیکھنا ہے. نواز شریف نے دہشت گردی و لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کیا. نوجوانوں کو لیپ ٹاپس دیے. اربوں روپے کے تعلیمی تحائف بھی دیے. ہسپتالوں کو ہم نے جدید بنایا. فاروق آباد میں جلسے سے خطاب میں انہوں نے مزید کہا کہ نواز شریف کے سامنے مریم نواز کو گرفتار کیا گیا. اس نے نہیں کہا کہ کور کمانڈر ہاؤس جا کر پتھراؤ کرو. ہم نے نوجوانوں کو یہ نہیں سکھایا کہ پتھر مارو اور آگ لگا دو. فروری کو آپ نے اس کا فیصلہ کرنا ہے کہ کون تخریب کار ہے اور کون پاکستان کا معمار ہے. نواز شریف وہ ہے جس نے 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ختم کیا. پاکستان کے اور پنجاب کے نوجوان بچوں اور بچیوں کو جنہوں نے تعلیم میں فرسٹ ڈویژنز حاصل کی ان کے ہاتھوں میں لیپ ٹاپ دیا. جس نے ہسپتالوں میں مفت غریب اور یتیم کا علاج مفت کروایا. نواز شریف کی جب بیٹی کو نواز شریف کے سامنے گرفتار کیا گیا کوٹ لکھپت جیل میں, لیکن اس نے تو یہ نہیں کہا کہ جا کے کور کمانڈر ہاؤس پر جا کر پتھراؤ کرو, جی ایس کیو میں جا کے پتھراؤ کرو. 9 مئی کے واقعات کے بعد ان شہیدوں کے بچوں اور ان کے عزیزوں پر کیا گزری ہوگی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ سوال ہے جس کا آپ نے 9 مئی کو جواب دینا ہے. آپ نے ووٹ کی پرچی کو پر مہر لگا کر. سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے اثاثوں میں 5 برس کے دوران 27 کروڑ 72 لاکھ 55 ہزار روپے سے زائد کا اضافہ ہوا ہے. اثاثوں کی کل مالیت 31 کروڑ 59 لاکھ 50 ہزار ہو گئی ہے, جبکہ بانی پی ٹی آئی نے توشہ خانہ سے خریدی گئی قیمتی اشیاء کی قیمت 1 کروڑ 18 لاکھ 77 ہزار روپے ظاہر کی ہے. تفصیلات محمد اشفاق کی اس رپورٹ میں دیکھیے. سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے عام انتخابات میں حصہ لینے کے لیے لاہور کے حلقہ این اے 122 سے کاغذات نامزدگی جمع کرا رکھے ہیں. 2018 میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی کے اثاثوں کی مالیت 3 کروڑ 86 لاکھ 94 ہزار روپے تھی, جبکہ 2023 میں اثاثوں کی مالیت بڑھا کر 31 کروڑ 59 لاکھ 50 ہزار روپے سے زائد ظاہر کی گئی. بانی پی ٹی آئی نے زمان پارک لاہور میں 7 کنال 8 مرلے کا گھر وراثت میں ظاہر کیا ہے. زمان پارک کے گھر کی تعمیر پر 4 کروڑ 86 لاکھ روپے سے زائد کا خرچہ بتایا گیا ہے. کاغذات نامزدگی میں سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے بنی گالہ میں 300 کنال اراضی تحفے میں وصول ظاہر کی اور اس گھر کی تزئین و آرائش اور ریگولرائزیشن کی مد میں 39 لاکھ روپے سے زائد کا خرچ بتایا ہے. اس کے علاقے مہرہ نور میں بھی 50 لاکھ روپے سے زائد مالیت کی 6 کنال 16 مرلے اراضی ظاہر کی گئی, جبکہ اسلام آباد کے شاپنگ پلازے میں 12 کروڑ روپے سے زائد مالیت کی دکان بھی بتائی ہے. بانی پی ٹی آئی نے 3 کروڑ 40 لاکھ روپے سے زائد مالیت کا 2 کمروں کا فلیٹ بھی اسلام آباد کے پلازے میں ظاہر کیا ہے. سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے بھکر میں وراثت میں ملی 188 کنال اراضی بھی کاغذات میں ظاہر کی, جبکہ 3 کروڑ 15 لاکھ روپے سے زائد کیش دستی اور اسلام آباد کے مختلف بینک اکاؤنٹس میں 6 کروڑ روپے سے زائد کی رقم موجود ہے. 2 لاکھ روپے کی 4 بکریاں اور توشہ خانہ سے خریدی گئی قیمتی اشیاء کی قیمت 1 کروڑ 18 لاکھ 77 ہزار سے زائد بتائی گئی ہے. بانی پی ٹی آئی نے اہلیہ بشرا بی بی کے نام پاک پتن اور دیپال پور میں 698 کنال اراضی ظاہر کی. بشرا بی بی کے نام بنی گالہ میں 3 کنال کا گھر بھی کاغذات نامزدگی میں بتایا گیا ہے. سابق چیئرمین پی ٹی آئی نے ایف بی آر کو 2021 میں 14 کروڑ 10 لاکھ روپے سے زائد اثاثے ظاہر کیے. ایک سال کے دوران 2022 میں اثاثوں کی مالیت بڑھ کر 32 کروڑ روپے سے زائد ہو گئی. ایف بی آر سرٹیفکیٹ کے مطابق 2023 میں اثاثوں کی کل مالیت 31 کروڑ 59 لاکھ روپے ظاہر کی گئی ہے. خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. غزہ کی تازہ صورتحال سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں, جہاں ظلم و بربریت کا سلسلہ تھم نہیں سکا ہے. قابض ہونی افواج کے غزہ میں بری اور بحری حملے, متعدد فلسطینی شہید کر دیے گئے. اسرائیلی فوج کی خان یونس, رفح, جبالیہ سمیت متعدد علاقوں میں بمباری, جس میں متعدد فلسطینی شہید ہو گئے ہیں. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 100 افراد شہید اور 158 سے زائد زخمی ہوئے ہیں. یہ اعداد و شمار بتائے گئے ہیں فلسطینی وزارت صحت کی جانب سے. شہداء کی مجموعی تعداد 21,507 ہو گئی ہے, جبکہ زخمی افراد 56,000 کے قریب بتائے جا رہے ہیں. ایسا بتایا گیا ہے فلسطینی وزارت صحت کی جانب سے.
عالمی رہنماؤں، مختلف تنظیموں اور اداروں کی تنقید کے باوجود اسرائیل کی غزہ میں جارحیت جاری ہے۔ غزہ میں بنیادی ساز و سامان سمیت طبی سہولیات کی قلت کے باعث بیماریاں پھیل گئی ہیں، ایسا بتایا گیا ہے عالمی ادارہ صحت کی جانب سے۔ غزہ میں 1,80,000 افراد سانس کی بیماری میں مبتلا ہو گئے ہیں۔ غزہ میں 1,36,400 افراد ایسے ہیں جو کہ ڈائریا کے مرض میں مبتلا ہو گئے ہیں، ایسا بتایا گیا ہے عالمی ادارہ صحت کی جانب سے۔ یہ بھی بتایا گیا کہ غزہ میں چکن پاکس کے 5,330 جبکہ 42,700 افراد جلدی امراض میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ باخبر رہیے اور دیکھتے رہیے خبر کی دنیا۔